23 अगस्त बरोज़ हफ्ता मोहम्मद अली भाई की मुझे कॉल आई। मुझे कुछ लोगों ने कहा कि आपको जो थ्रेड किया जा रहा है, आपको हल्के फुल्के अंदाज में जो डराया धमकाया जा रहा है, तो आप इसमें इदारों को मुतला करें। तारीख़ में ये बात याद रखी जाएगी कि मुसलमानों के ऊपर एक वक्त ऐसा भी गुज़रा था कि जब मसीही कौम ये बात बार बार कह रही थी कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसे तौहीन अमेज़ अल्फाज कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको किसी ऐसी सज़ा से दो चार होने से महफूज फरमाएं जिसका कि उन्होंने इर्तिकाब नहीं किया। तो उन्होंने कहा कि अच्छा तुम बताओ कि क्या जो है लफ्ज़ दज्जाल मौजूद नहीं है बाइबल में। तो मैंने कहा बिल्कुल लफ्ज़ दज्जाल मौजूद नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे जब भी तौफ़ीक़ अता फरमाते हैं, मैं रात में आपके लिए दुआ करता हूँ। मेरी जान को नुकसान पहुँचाता है, मेरा कत्ल करता है, मर्डर करता है, मैं अपना खून हर दोनों सूरतों में मुआफ़ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। नाज़रीन, मुख्तलिफ़ ज़राए से मुझसे रब्ता करके ये कहा जा रहा है कि मैंने जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा भाई के हवाले से वीडियो बनाई थी, मैं उस पर माज़रत करूँ। मैंने उनसे ये अर्ज़ की है कि मैं किस बात पे माज़रत करूँ। मैंने उनके ऊपर कोई तौहीन मज़हब का फ़तवा नहीं लगाया, क्योंकि मैं आलिम नहीं हूँ, ना ही मैं कोई मुफ्ती हूँ। ना ही मैंने ये कहा कि उनके ऊपर 295C लगनी चाहिए, ना ही मैंने सरकार से ये मुतालबा किया कि उनको गिरफ़्तार करना चाहिए। मैंने तो सिर्फ ये कहा था कि वो जो लफ्ज़ दज्जाल है, जो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करते हुए ये कहा था कि मसीही ये समझते हैं या मसीही ये कहते हैं। एक तकाबिल ध्यान का तालिब इल्म होने की हैसियत से मैंने उनसे ये गुजारिश की थी कि ये अक़ीदा उनके यहाँ नहीं पाया जाता। आपको चाहिए कि आप मसीही कौम से मुआज़रत कर लें, और मुआज़रत करने से इज़्ज़त बढ़ेगी, इंशाल्लाह इसमें कमी नहीं होगी। अब मुझे आप बताइए कि इस सारी बात में मैं किस चीज़ पे माज़रत करूं। इंजीनियर मोहम्मद अली भाई के जो स्टूडेंट्स हैं और उनके जो फॉलोअर्स हैं, उन्होंने मेरे ख़िलाफ़ एक महाज खड़ा किया हुआ है और मेरी वीडियोस को लेके ट्रोलिंग कर रहे हैं कि जी अब्दुल वारिस ने भी कुछ मुकामात पर ये कहा है कि मसीही जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा नबी नहीं मानते। जी मैंने ये बात कही है, लेकिन आप दो बातों को गड़बड़ कर रहे हैं। पहली बात ये कि वो रसूलुल्लाह को सच्चा नबी नहीं मानते, ये उनका इज्तिमाई अक़ीदा है। लेकिन दूसरी बात ये कि वो माज़अल्लाह लफ्ज़ दज्जाल से जो है वो रसूलुल्लाह को तशबीह देते हैं, तो ये मसीहियों का कोई इज्तिमाई अक़ीदा नहीं है। अगर दो चार लोगों के आप हवाले पेश कर भी दें तो वो उनकी इनफरादी राय तो हो सकती है, लेकिन मसीहियत का इज्तिमाई अक़ीदा नहीं है कि जिसको हम 2 अरब मसीहियों के ऊपर थोप दें। पाको हिंद में कई ऐसे सो कॉल्ड इस्लामिक स्कॉलर्स गुजरे हैं कि जिन्होंने कहा भी है और लिखा भी है कि मसीह अलैहिस्सलाम का इंतकाल वाक़ई हो चुका है। उनकी आमद सानी का इनकार करते हैं, वो कुरान मजीद के मोजज़ात का इनकार करते हैं, वो जिन और फरिश्तों का इनकार करते हैं। हाल ही में आपको दर्जनों ऐसे स्कॉलर्स मिल जाएंगे कि जो सराहतन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी हदीस का इनकार करते हैं। तो इन हवालाजात को मलहूज़ खातिर रखते हुए क्या हम कहेंगे कि ये मुसलमानों का मुसलमा अक़ीदा है? बिल्कुल भी नहीं। 23 अगस्त बरोज़ हफ्ता मोहम्मद अली भाई की मुझे कॉल आई, और जैसे ही हाल अहवाल दरियाफ़्त किया तो मैंने फ़ौरन उनको रोक दिया। मैंने कहा मोहम्मद अली भाई, मुझे डांट डपट करने से पहले मेरी एक बात सुन लीजिए, और वो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे जब भी तौफ़ीक़ अता फरमाते हैं, मैं रात में आपके लिए दुआ करता हूँ। तो बड़े खुशगवार मूड में उन्होंने कहा कि भाई आप मेरे छोटे भाई हैं, मैं क्यों आपको डांट डपट करूँगा, लेकिन वीडियो बनाने से पहले आप एक बार मुझसे पूछ लेते तो मैं उसकी वजाहत कर देता। तो मैंने कहा चूँकि आपने जो है वो पब्लिकली ये लेक्चर दिया, उसके बाद लाखों लोगों तक ये बात पहुँची, तो इसलिए फिर मैंने मुनासिब समझा कि मैं भी जो है वो पब्लिकली ही आपको जो है वो एड्रेस करूं। तो उन्होंने कहा कि अच्छा तुम बताओ कि क्या जो है वहाँ पे लफ्ज़ दज्जाल मौजूद नहीं है बाइबल में। तो मैंने कहा बिल्कुल लफ्ज़ दज्जाल मौजूद नहीं है। तो उन्होंने कहा कि एंटी क्राइस्ट। तो मैंने कहा एंटी क्राइस्ट की सबसे बड़ी अलामत ये होगी कि वो मसीह अलैहिस्सलाम का इनकार करने वाला होगा, वो झूठा दावा करने वाला होगा कि मैं मसीह हूँ, शोबदाबाजियाँ करके दिखाएगा। तो मैंने कहा कि बिल्कुल वो तो एंटी क्राइस्ट बिल्कुल अलग थलग है। दूसरा उन्होंने कहा कि अच्छा झूठा नबी नहीं लिखा। तो मैंने कहा जी झूठा नबी लिखा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि झूठे नबी को अरबी फ़िक़ही इस्तिलाह में क्या कहते हैं। तो मैंने अर्ज़ की कि जो आप इस्तिलाह के बारे में बात कर रहे हैं, ईसाइयों के यहाँ ना ये मुस्तअमल है, ना वो इन इस्तिलाहात से वाकिफ़ है, ना आशना है, ना ही वो उनके यहाँ इस्तेमाल की जाती है। तो बहरहाल बड़े खुशगवार मूड में बात हुई।
انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو نیکسٹ ٹائم کوئی میری ذات سے ریزرویشن ہو، میری بات سے ریزرویشن ہو تو آپ ڈائریکٹ مجھ سے بات کریں، میں ابھی زندہ ہوں، میں مرا نہیں ہوں۔ تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ آئندہ کے بعد ایسے ہی کروں گا۔ چند ایک سوال میں نے ان سے مزید کیے بھی، تو الحمدللہ بڑے اچھے موڈ میں بات ہوئی۔ مجھے اپنے ہاں جہلم اکیڈمی میں آنے کی انہوں نے دعوت بھی دی، اور یہ ساری کارگزاری بتانے کا، سنانے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اگر انجینئر محمد علی مرزا بھائی کو میری ذات سے کوئی تکلیف ہوتی، کوئی مسئلہ ہوتا، کوئی شکوہ شکایت ہوتا تو وہ مجھ سے لڑتے جھگڑتے، وہ اپنا غم و غصے کا اظہار کرتے، لیکن انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا۔ لیکن پتہ نہیں اب انجینئر محمد علی مرزا بھائی کے جو شاگرد ہیں اسی رات میرے خلاف جو ہے وہ ویڈیو بنانا شروع کر دی، اور میں نے حسن ظن کا مظاہرہ رکھتے ہوئے یہ تصور کیا کہ محمد علی بھائی کو یہ ویڈیوز آئی ہوں گی، اسی لیے انہوں نے اپنے آفیشیل نمبر سے جو ہے وہ مجھے ارسال کر دی ہیں۔ لیکن بہرحال یہ سلسلہ تاحال جاری و ساری ہے۔ میں تو اب بھی انجینئر محمد علی مرزا بھائی کے حوالے سے اور ان کے اہل و عیال کے حوالے سے دعاگو ہوں، اور مجھے برا بھلا کہنے یا مجھے گالیاں دینے کی بجائے زیادہ مناسب یہ ہے کہ آپ ان کے لیے دعائیہ کلمات لکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کسی ایسی سزا سے دوچار ہونے سے محفوظ فرمائیں جس کا کہ انہوں نے ارتکاب نہیں کیا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ علی بھائی نے 15 سال لگا کے اپنے متعلقین کو جو ان کی تربیت کی وہ یہ تھی کہ اللہ کے مقابلے میں، رسول اللہ کے مقابلے میں، کتاب اللہ کے مقابلے میں ماں باپ، ائمہ، محدثین، مفسرین، سلف، علماء و مشائخ، یعنی کوئی بھی آ جائے گا تو اس کی بات کو رد کیا جائے گا، اس کی بات کسی صورت نہیں مانی جائے گی۔ بہت مناسب تو یہ تھا کہ انجینئر محمد علی بھائی کو ان کے متعلقین، ان کے شاگرد، ان کے اسٹوڈنٹ یہ بتاتے کہ حضرت آپ یہ جو الفاظ جو بہت غیر مناسب، غیر شائستہ اور بد تہذیبی کے زمرے میں آتے ہیں، جیسے لونڈا لپاڑا ہے، جیسے چھوکرا ہے، اور جیسے یہ جو الفاظ دجال ہیں، یا اس طرح کے کئی مقامات پہ انہوں نے کئی ایسے جو کہ بالکل ان کے شایع نشان نہیں ہیں۔ وہ ایک پڑھے لکھے شخص ہیں، وہ اس سے بہت اچھے الفاظ کا چناؤ کر سکتے ہیں، اس کا استعمال کر سکتے ہیں، بہت شائستہ گفتگو کر سکتے ہیں، بجائے یہ کہ ان کے اسٹوڈنٹس ان کو اس بات کی تلقین کرتے کہ اللہ اور اس کے رسول اور ان کے متعلقین صحابہ کرام، ائمہ کے بارے میں ایسے الفاظ مناسب نہیں ہیں۔ لیکن آج انہوں نے انجینئر محمد علی مرزا بھائی کو ایک بابا بنا کے تو اپنے بابا جی کے دفاع میں وہ اللہ اور اس کے رسول، صحابہ کرام کی تعلیمات کو پس پش ڈال دیا۔ تاریخ میں یہ بات یاد رکھی جائے گی کہ مسلمانوں کے اوپر ایک وقت ایسا بھی گزرا تھا کہ جب مسیحی قوم یہ بات بار بار کہہ رہی تھی کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے توہین آمیز الفاظ نہ کہتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ ہی ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ لیکن مسلمان وہ کونوں قدروں سے، وہ تاریخ کے گم شدہ اوراق میں سے ایسے الفاظ تلاش کر کر کے لا رہی تھی، صرف اس لیے کہ انجینئر محمد علی مرزا بھائی کو کسی طرح سے سچا ثابت کیا جا سکے۔ مجھے کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ کو جو تھریڈ کیا جا رہا ہے، آپ کو ہلکے پھلکے انداز میں جو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، تو آپ اس میں اداروں کو مطلع کریں کہ اگر آپ کی جان کو کوئی نقصان پہنچا تو اس کے ذمہ دار یہ لوگ ہوں گے۔ تو بالکل میں اس بات کا بھی اعلان کر دینا چاہتا ہوں، اگر مجھے کوئی قتل کر دیتا ہے، میرا کوئی مرڈر کر دیتا ہے، یا کسی حوالے سے بھی مجھے جانی نقصان پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو میں اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کرتا ہوں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ مجھے مسلم یا غیر مسلم اگر کوئی نقصان پہنچائے تو یا تو میری وجہ سے دنیا کی جو ہے وہ جیلوں میں اپنا ذلت و رسوائی کا نشانہ بنتے رہیں، اور نہ ہی میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ اللہ کی عدالت میں میری وجہ سے کسی عذاب سے دوچار کیے جائیں۔ میں تو پہلے بھی اپنی وصیت میں یہ لکھ چکا ہوا ہوں کہ اگر کوئی غیر مسلم میرا قتل کر دے تو اس کو معاف کر دیا جائے، ممکن ہے حسن سلوک کے سبب سے وہ ہلکا بگوش اسلام ہو جائے، لہٰذا یہ بات نوٹ کر لی جائے۔ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے نقصان پہنچانے والوں کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کرتا ہوں۔